बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी मेज़बान इशाल अदनान। आगाज़ करते हैं। आज यौम तकबीर है और आज तजदीद अहद वफ़ा का दिन है। आज दिन है कि हम सजदा शुक्र बजा लाएँ और यकीनी तौर पर आज पाकिस्तानी कौम के लिए बहुत ही खुशी का दिन है जब 28 मई को 1998 में ये मार्का सर किया गया था, यानी कि पाकिस्तान एटमी ताकत बना था। वो दिन और आज का दिन पाकिस्तान के लिए हमेशा कामयाबी और कामरानियाँ लेकर आया है ये दिन, और यकीनी तौर पर पूरी दुनिया पर धाक बिठाने के लिए काफ़ी था कि पाकिस्तानी किसी से कम नहीं है, पाकिस्तानी अफवाज और पाकिस्तानी अवाम किसी से कम नहीं है। मुबारकबाद देना चाहूँगी तमाम अस्करी और सियासी क़यादत को जिनकी कोशिशों काविशों से ये मुमकिन हो पाया, और साथ ही साथ कैसे भूल सकते हैं हम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को जिन्होंने ये मार्का सर किया। उस वक्त की हुकूमत हो, उस वक्त की अस्करी और सियासी क़यादत हो, या फिर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान हो, या फिर अवाम की हिमायत हो, अवाम के साथ खड़ा होना हो, ये तमाम एक पेज पर होने के बाद ही एक पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया गया था। क्योंकि पाकिस्तान के ऊपर उस वक्त बहुत ज़्यादा बैरूनी दबाव भी था, बैरूनी प्रेशर बहुत ज़्यादा था। इसके बावजूद भी पाकिस्तान पीछे नहीं हटा और पाकिस्तान की अस्करी और जो पाकिस्तान की सिविल क़यादत है, पाकिस्तान की सियासी क़यादत है, उन्होंने ये ठान ली थी कि पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाकर रहेंगे। और ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए एजाज़ नहीं है बल्कि तमाम मुस्लिम उम्मा के लिए एजाज़ है, क्योंकि तमाम मुस्लिम ममालिक में सबसे पहला एटमी मुल्क बना है पाकिस्तान। अच्छा जी, अगर हम इसकी तारीख़ पर बात कर लें तो बहुत ही कोई पुरानी तारीख़ नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के शुरू होते ही इसका भी आगाज़ कर दिया गया था। हमने देखा कि 1974 में जब भारत ने एटमी धमाके किए तो उस वक्त के जो वज़ीर आज़म थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उन्हें डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को पाकिस्तान वापस बुलाया और उन्हें कहा कि वो एटमी ताकत, इस मुल्क को एटमी ताकत बनाना चाहते हैं, एटमी पावर बनाना चाहते हैं। फिर हमने देखा कि 1976 में क्योटो रिसर्च लेबॉर्ट्री कायम की गई और एटमी प्रोग्राम को तेज़ किया गया, उसके ऊपर रिसर्च और उसके ऊपर काम शुरू कर दिया गया, क्योंकि उस वक्त बहुत सारी चीज़ें पाकिस्तान के अंदर लाई जाना ही ममनू थी, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान ने वो कर दिखाया। और फिर भुट्टो शहीद उन्होंने ये ऐलान किया कि घास खा लेंगे लेकिन एटमी ताकत ज़रूर बनेंगे। मतलब कुछ भी हो जाए, किसी भी किस्म के कॉन्सिक्वेंसेस हों और कुछ भी बर्दाश्त करना पड़े, हम पाकिस्तान को एटमी ताकत बना कर रहेंगे। फिर उसके बाद जी, जब भारत ने 11 और 13 मई को, याद है 11 और 13 मई को 1998 को पोखरान में 5 एटमी धमाके किए थे, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने 28 मई 1998 को बलूचिस्तान के इलाके चागी में 5 एटमी धमाके करके साबित किया था कि पाकिस्तान जो है वो भी एटमी ताकत बनकर दुनिया के नक्शे पर उभर चुका है। और ये धमाके बड़े मुनफरिद अंदाज में किए गए थे। ये कोई कुआं खोदकर, कोई कान खोदकर उसके अंदर नहीं किए गए थे, बल्कि ये पहाड़ों के अंदर तकरीबन 800 मीटर लंबी और 7 मीटर चौड़ी एक सुरंग निकाली गई थी, और इन सुरंगों के अंदर जो एटमी मुजाहिरा है, जो धमाका है, वो किया गया था। और उसके बाद दुनिया ने देखा कि धमाकों की जो ताकत थी 45 किलो टन TNT से जायद बताई जा रही है। और फिर माइक्रो सेकेंड्स के फ़र्क से 5 धमाके किए गए और इन धमाकों के बाद जो काले पहाड़ थे वो सफ़ेद हो गए थे, रेज़ा रेज़ा होकर बिखर चुके थे। और फिर इस्लामी दुनिया की पहली एटमी कुव्वत होने का एजाज़ भी पाकिस्तान को हासिल है, जो मैं बार बार कह रही हूँ, क्योंकि पाकिस्तान जो है उससे बहुत सारे दुनिया के ऊपर एक पैगाम रोशन हो जाता है कि मुसलमान कम भी हैं, मुल्क छोटा भी है, लेकिन जज्बा बुलंद है और हौसले जवान हैं और कुव्वत ईमानी के साथ सरशार हैं, तो फिर वो कुछ भी कर दिखाने की हिम्मत और ताकत रखते हैं। मैं बहुत छोटी थी 1998 में जब ये मार्का सर किया पाकिस्तान ने, ज़्यादा से ज़्यादा 7-8 साल की होंगी, लेकिन जो हमारे बड़े बताते हैं और जो आज का जज्बा ईमानी हम देखते हैं अपने अवाम के अंदर, और जिस तरह से यौम तकबीर को आज भी मनाया जा रहा है, तो यकीनी तौर पर वो दिन क्या ही दिन होगा। बड़े बताते हैं कि जश्न का सा समा था, गलियाँ सजा दी गई थी, हर जगह पर नारे तकबीर, अल्लाह अकबर की आवाज़ें आ रही थी, और ये जो जज्बा था, मुझे लगता है कि ये जज्बा कभी कम होने वाला नहीं है। आज भी अवाम के अंदर वही जज्बा है। आज सुबह प्रोग्राम के अंदर, अपने मॉर्निंग शो के अंदर, में एयर मार्शल थे हमारे साथ रिटायर्ड, जिनके साथ बात हो रही थी, साजिद हबीब साहब, तो उन्होंने बड़ी खूबसूरत बातें बताई। उन्होंने अपना वाक़े और किस्से शेयर किए। उन्होंने कहा कि उस वक्त जो हम नौजवान, क्योंकि हम लोग उस वक्त एयरफोर्स के ऑन फील्ड मतलब जवान थे, ऑन ड्यूटी जवान थे, और जब
ہمیں یہ باتیں کیونکہ پلاننگ چل رہی تھی اور سارا کچھ ہو رہا تھا، اور جس دن یہ مارکا سر کیا جانا تھا، جس دن ایٹمی دھماکے کیے جانے تھے، اس دن ہم لوگوں کی ڈیوٹیاں لگی ہوئی تھی اور ہر جوان یہ چاہتا تھا کہ وہ فرنٹ لین میں ہو، وہ سب سے اوپر کاپٹر میں بیٹھا ہوا ہو اور وہ اس وقت جو ہے فضا کے اندر موجود نگرانی کر رہا ہو، وہ ڈیوٹی پر مامور ہو۔ تو یہ جذبہ ہے، آج بھی ہمارے جوانوں کا جذبہ ایسا ہی ہے، وہ ہماری بری بحری یا فضائی ہو، تمام افواج کا جذبہ آج بھی وہی ہے۔ میں ایک بار پھر سے مبارکباد دینا چاہتی ہوں اس وقت کی اور اب کی سیاسی عسکری قیادت کو اور تمام عوام کو جو کہ ایک ایٹمی طاقت ملک کے اندر سانس لے رہے ہیں، اور یقینی طور پر یہ اسی لیے ممکن ہے کہ ہم ایک ایٹمی طاقت ملک ہیں، اور تمام لوگوں کی جدوجہد، اور پھر ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو میں نہیں بھولوں گی، ان کو ایک بار پھر سے مبارکباد اور خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گی۔ اچھا جی، یہ اس کے ساتھ اس لیے بھی آج اس کی خوشی دگنی ہو گئی ہے کیونکہ آپریشن بنیاد المرصوص کو جس طرح سے پاکستان نے کامیابی سے ہمکنار کروایا ہے، پاکستانی افواج، پاکستانی عوام اور ہماری سیاسی قیادت یقینی طور پر ایک پیش پر تھے، اور جس طرح سے بھارت نے بزدلانہ حملے کیے اور پاکستان نے ان کا جواب دیا، اگر پاکستان نے ابھی ہلکا سا صرف ٹریلر دکھایا ہے، اگر پاکستان کو دوبارہ دشمن کی طرف سے میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کی گئی تو یقینی طور پر ہماری افواج پاکستان، ہماری عوام کسی صورت بھی چپ نہیں بیٹھیں گے، اور اب کی بار ایٹمی طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ نہ چھیڑ ملنگا نو کیونکہ پاکستانی جو ہیں بہت ہی شریف اور بہت ہی غیور قوم ہے، اور اگر غیور قوم کو للکارا جائے اور چھیڑا جائے تو یقینی طور پر اس کے جو نتائج ہوتے ہیں وہ اچھے نہیں ہوتے ہیں۔ تو بھارت کو بھی اب سمجھ آ گئی ہے کہ ایک ایٹمی قوت ملک کو نہیں چھیڑنا ہے۔ اچھا جی، ایک اچھی خبر بھی اسی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی، بہت بڑی اچیومنٹ ہے یقینی طور پر۔ انڈونیشیا چین سے 42 استعمال شدہ J-10C ملٹی رول جنگی طیارے خریدنے کے لیے تیار ہو گئے۔ جناب یہ J-10C وہی طیارے ہیں جو پاکستان نے استعمال کیے، اور پاکستان نے جو ابھی حالیہ جھڑپیں تھی بھارت اور پاکستان کی، اس کے درمیان جو پاکستان نے J-10C ملٹی رول جنگی طیارے استعمال کیے ہیں ان کی اب دھوم مچی ہوئی ہے، اور اب انڈونیشیا 42 استعمال شدہ J-10C چائنا سے خریدنے جا رہا ہے۔ تو یقینی طور پر یہ پاکستان کی وجہ سے ایک بڑی اچیومنٹ چائنا کو بھی ملی، کیونکہ چائنا اور پاکستان کے اشتراک سے ہی بھارت کو منہ کی کھانی پڑی ہے۔ اور J-10C کی مقبولیت میں اضافہ تو ہوا ہی ہوا ہے، اس کے ساتھ ہی ساتھ اب انڈونیشیا کی طرف سے جو ایک بڑی کھیپ خریدی جا رہی ہے، 42 استعمال شدہ طیارے خریدے جا رہے ہیں، اور انڈونیشیا میں 11 سے 14 جون کو ہونے والی جو انڈو ڈیفنس اینڈ ایکسپو 2025 ہے اس میں معاہدے کا باضابطہ اعلان کیا جائے گا۔ یقینی طور پر اچھی خبر ہے، اور آنے والے دنوں میں اور بھی بہت سارے ممالک، خطے کے بہت سارے ممالک وہ پاکستان سے اور چائنا سے مختلف جو دفاعی نظام ہے یا دفاعی سسٹم ہے یا پھر جنگی طیارے ہیں، میزائلز ہیں، ان کے حوالے سے یا ڈرونز کے حوالے سے معاہدے ہونے جا رہے ہیں، جو کہ پاکستان، چائنا اور دیگر ممالک کے لیے بھی بہت اچھی اور تجارتی سرگرمیاں شروع ہونے جا رہی ہیں، جو ایک روابط ہیں وہ مزید گہرے ہونے جا رہے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، بہت شکریہ۔